बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जी हाँ, कुछ लचक की खबरें आ रही हैं और ये ऑफ़र्स इमरान खान साहब की टेबल पर भी पहुंची हैं। और हाँ, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी कुछ कंडीशन रख के सामने आई हैं। इसकी डिटेल में मैं आगे चल के आपसे बात करूँगा। शेर अफ़ज़ल मरवत को फ़ारिग करें जी। मौलाना साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये मुतालबा कर दिया है, अगर अपोजिशन का वो जो 6 जमाती इत्तेहाद है उसको 7 जमाती करना है। ये रात का ये रिएक्शन आया है जमीयत उलमा इस्लाम से, उसकी कोई डिटेल्स बतानी है। अहम सिक्योरिटी इदारे से जी बंदा फ़ारिग करने के लिए, नाअहली पर बंदा फ़ारिग करने के लिए कुछ अहकामात आए हैं इस तरह के। बहावल नगर वाले वाक़े पर एक तगड़ा नोटिफ़िकेशन जारी हुई है, यानी ज़ुबानी जमा खर्च नहीं है। उसकी डिटेल भी मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन सबसे पहले एक वीडियो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल थी, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी आई थी। वो थी कराची एयरपोर्ट की ना, जहाँ एएसएफ के एक बंदे ने एक मासूम 5-6 साल की बच्ची थी जो वारफ्तगी से अपने बाप को रिसीव करने अपनी दुबई, मस्कत वगैरह से वापस आ रहा था। वो रिसीव करने के लिए आगे बढ़ी ना, तो उसके बाल से उसको पटखा बालों से पकड़ कर, तो 5-6 साल की बच्ची थी और सोशल मीडिया पर अच्छी खासी ये खबर बनी। बड़ा पुरज़ोर मुतालबा हुआ। पहले तो ये सब ने कहा चले शायद ये आम खबरों की तरह खबर हो। उन्होंने कहा ये तो 1 साल पहले का वाक़या है और उस वक़्त हमने इसको नोटिस भी ले लिया था। नहीं, इस पर एक्शन हुआ जी रात को, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा था और एक्शन के बाद पता चला उस एहलकार को मुअत्तल कर दिया गया है। ना सिर्फ़ उस एहलकार को मुअत्तल कर दिया गया है, बल्कि इंक्वायरी खुल गई और उसको नौकरी से फ़ारिग किए जाने के प्रोसेस में है। तो इंशाअल्लाह ताला इस शख्स को इसके अंजाम तक इसको निशान इबरत बनाना ज़रूरी है, क्योंकि एएसएफ ये भी आर्मी एक्ट के अंदर आता है, ये वाला इदारा भी। तो ये यूनिफ़ॉर्म्ड इदारा है। तो ये बड़ी बेइज़्ज़ती की बात है अगर इस पे ना हो। तो डेफ़िनेटली ये एक काम हुआ। रात गए मैंने कहा मैं ये आपके गोशगुज़ार कर दूँ। पशीन में आपको पता है जलसा हुआ, वहाँ डीज़ल के कल नारे भी लगे थे और मौलाना साहब के ऊपर। तो शेर अफ़ज़ल मरवत साहब ने नारा लगाने वालों को मना किया था। उन्होंने कहा आप अभी नारा न लगाएँ डीज़ल का, हमारी मौलाना साहब से बातचीत चल रही है। जो मैंने आपको भी बताया कि हाँ जी, एक छठी जमात के लिए मौलाना फ़ज़लुर रहमान एक बड़ी होंगे और मौलाना फ़ज़लुर रहमान भी सोलो फ्लाइट नहीं लेंगे। वो चाहेंगे कि मैं किसी इत्तेहाद के अंदर शामिल हो जाऊँ। तो अब जेयूआई का रात गए रद्द-ए-अमल आ गया उन डीज़ल के नारों पे, जिसको शेर अफ़ज़ल मरवत साहब मना कर रहे थे और उन्होंने शदीद अल्फ़ाज़ में मज़म्मत कर दी। तर्जुमान असलम गौरी साहब हैं जेयूआई के। उन्होंने कहा जलसे में, उन्होंने कहा जो नारे लगाए गए हैं और उन्होंने कहा जलसे में नारे लगे हैं और इसका मतलब है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बिल्ली है ना, वो थैले से बाहर आ गई। यानी बगल में छुरी मुँह में राम राम के मुतरादिफ है। ये कहा उन्होंने। उन्होंने कहा और बहुत सख्त जुमले बोले। उन्होंने कहा अपोजिशन को शेर अफ़ज़ल मरवत जैसों को पट्टा डालना होगा। महमूद खान अचकज़ई ने ये कहा था कि जलसे में किसी को गाली नहीं देंगे। अच्छा, कारकुनों को एक शुरू से आदत पड़ी, उन्होंने वो कह दिया तो किस तरह का, तब मना ही किया था ना शेर अफ़ज़ल मरवत साहब ने। और कोई शरारतन अंदाज में मना नहीं किया था, बड़ा सीरियस अंदाज में उन्होंने मना किया था कि बात नहीं करें, आप ये वाला नारा न लगाएं। लेकिन बहरहाल देखा, महमूद खान अचकज़ई ने कहा था कि जलसे में किसी को गाली नहीं देनी और लगता है इनकी सियासत जो है ना, शेर अफ़ज़ल मरवत जैसे लोगों के मुँह से सियासतदानों को गालियाँ दिलवाना है। उन्होंने कहा नाकाम जलसों को ऐसे नारे लगवाकर मीडिया और आवाम की तवज्जो का मरकज़ बनाया जा रहा है। और फिर असलम गौरी साहब ने कहा, उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार से निकाला था हमने, इसमें कोई शक नहीं है। मौलाना साहब बहुत बड़े टूल थे, उसके बाद में वो जो मर्ज़ी कहते रहे, जो मर्ज़ी कहते रहे कि जी मैं तो मना कर रहा था। इधर असलम गौरी साहब कहते हैं हमने निकाला था इमरान खान साहब को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। उधर मौलाना साहब कहते हैं, तर्जुमान कह रहा है कि हमने निकाला था, मौलाना साहब कहते हैं नहीं मैं तो कहता था कि नहीं, नहीं, नहीं। लेकिन बाकियों ने मेरी बात नहीं मानी। वो कह रहे हैं इक़्तिदार से हमने निकाला था, अगर इन्होंने मुँह को लगाम ना दी, तो अपोज़िशन करने जोगा भी नहीं छोड़ेंगे। और अगर ये सिलसिला ना रुका, डेफ़िनिटली बड़ी सख्त, और सिलसिला रोकने को कहा, बड़ा सख्त और ख़तरनाक किस्म का रिएक्शन है। मुझे इस रिएक्शन की बिना पर तो इत्तेहाद बड़ा मुश्किल ही नज़र आता है। मुझे नहीं लगता कि बेल किसी मुंडेर चढ़ेगी। सख्त रिएक्शन आया है, क्योंकि भाई अब तो पीटीआई के जलसों का एक अ, तासुर, और जैसे मैं क्या हुस्न तो नहीं कह सकता, लेकिन ये सब नारे तो हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो हाँ, उन्होंने भी कसर कभी ज़िंदगी में, यहूदी एजेंट कहना कोई छोटी बात तो नहीं है ना, अमरीकी एजेंट कहना कोई छोटी बात तो नहीं है ना, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का डिप्लॉयड कहना कोई छोटी बात तो नहीं है ना। उन्होंने तो बात सिर्फ डीजल तक पर है। बहरहाल ये दोनों तरफ से एक मामला चलता रहा। बावल नगर वाक़े पर ना होप डिपार्टमेंट की तरफ से एक जेटी को बना दिया गया है। आपको पता है ISPR ने इसका ऐलान किया था
اور فوج نے کہ باقاعدہ باول نگر والے واقعے پر ہم ایک جی آئی ٹی بنائیں گے. تو یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اور طریقہ کار بھی اس نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا کہ اس کے ٹی او آرز کیا ہے. جی آئی ٹی کے 6 ممبرز ہیں جس میں اسپیشل سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ، جی ہاں وہ اس کے کنوینئر ہوں گے، کمشنر بہاولپور ڈویژن، ڈی آئی جی اسپیشل برانچ پنجاب، آئی ایس آئی کا نمائندہ افسر ہوگا جو 19ویں اسکیل کا، کم از کم 19ویں اسکیل یا اس سے اوپر کا ہوگا جی. ایم آئی ملٹری انٹیلیجنس کا 19ویں اسکیل کا افسر ہوگا جی. آئی بی انٹیلیجنس بیورو کا جی 19ویں اسکیل کا افسر ہوگا. اور ٹی او آرز میں یہ چیز ڈیسائیڈ ہوئی ہے، ٹی او آرز میں یہ طے کرنا ہے کہ جو سپاہی رفاقت علی ہے اس کے گھر میں جو ریڈ ہوئی تھی، جو ریڈ اس کے گھر کے اندر ہوئی تھی، وہ میرٹ پہ تھی، کس گراؤنڈ پہ تھی، کیا ہوا تھا، کون بھاگ کے گیا تھا، کیا تھا کیا نہیں تھا. تو اس میرٹ کو دیکھنا، اس کے گھر جو ریڈ کی گئی تھی اس کا تسلسل کیا ہے، اس کا کتنا معاملہ جسے کہتے ہیں کہ میرٹ پر ہے. ایک تو یہ چیز ہو گئی، یہ 7 تاریخ کو ہوا تھا نا، 7 اپریل کو. پھر 10 اپریل کو جو تھانوں پہ حملہ ہوا اور جو ہسپتال پہ حملہ ہوا، وہ کس نوعیت کا تھا، وہ کس ایکشن کے اوپر وہ ری ایکشن تھا، وہ سارے کیا چیزیں تھیں. یہ تو 2 پوائنٹ ہوگا. اور تیسرا یہ کہ آئندہ سے اس طرح کے معاملات سے نبٹنے کے لیے کیا پریکاشن میجرز کو اڈاپٹ کرنا ہے. تو سر فوج کا وعدہ وفا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے جی. باقاعدہ طور پر ہوم ڈپارٹمنٹ نے ایک عدد جی آئی ٹی اور اس کی ٹی او آرز ترتیب دے دیے ہیں. یہ چیز ہے. اب ہم اس خبر کی طرف، اور وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور مقتدرہ یعنی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات برف پگھلنے کی طرف کی خبریں آ رہی ہیں. اور لچک بھی دونوں طرف سے ہے اور مطالبات بھی دونوں طرف سے بڑی زبردست قسم کے آ رہے ہیں، شرائط بھی دونوں طرف سے بڑی زبردست آ رہی ہے. انصار عباسی صاحب اور سلیم صافی وغیرہ تو بتا چکے ہیں نا کہ 9 مئی پر معذرت کرنی ہوگی اور یہ وہ سب وہ چیزیں چل رہی ہے نا. تو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہ مطالبہ آ رہا ہے. جو خبریں میں سر میں ایوان اقتدار اسلام آباد کی خبریں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. خبریں یہ کہ مینڈیٹ تسلیم کریں. پاکستان تحریک انصاف نے کہا سب سے پہلے ہمارا مینڈیٹ تسلیم کریں، اور یہ تسلیم کرنے کے دھاندلی کی ہے آپ نے 8 فروری کو، یہ تسلیم کریں. اور مگر جو خبروں میں خبریں نکلنے میں کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف شاید دھاندلی والے سٹانس سے پیچھے ہٹ جائے، اور یعنی تھوڑی سی لچک والی پوزیشن ہے. کیونکہ ابھی پچھلے دنوں بنیر میں نا شہادتیں ہوئی ہیں جوانوں کی ہمارے کے پی کے میں. تو متعلقہ لوگ تو گئے جو سرکاری افسران وغیرہ تھے، وہاں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بھی شہداء کے جنازے پہ گئے. ہمارے فوجی بھائیوں کے جنازوں پر، ہمارے شہداء کے جنازے پر بیرسٹر گوہر بھی گئے تھے اور انہوں نے جنازے میں شرکت کی تھی. تو یہ اچھا سائن ہے، کیونکہ یہ کوئی اتنی بڑی خبر بھی نہیں تھی کہ وہ جنازے پہ گئے تھے. لیکن جس حد تک وہ کدورت اور گیپ بڑھا دیا گیا ہے ادارے اور پاکستان تحریک انصاف میں، کیونکہ ہر چیز کے اشارے ہی اس طرف جا کے بنائے جاتے ہیں، ہر چیز کو مانا ہی اس طرف سے جا کے، اٹیچ ہی اس طرف سے کیا، راستہ ہی وہی دکھایا جاتا. تو پھر ڈیفینیٹلی یہ میٹر کرتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ان جنازوں پہ گئے ہیں. تو اس طرح کے ایونٹ میں جانا چاہیے، کیونکہ میں نے بولا کہ نفرت کو سلانا ہے تو یہ سب کرنا پڑے گا. تو کچھ ہے سر بہتری کی. میں اس سے زیادہ آئیڈیاز کے اندر بہت کچھ ہے، لیکن میں ابھی اس طرف نہیں جانا چاہتا. 2-4 دن میں چیزیں تھوڑی کلیئر ہو کے میرے اور آپ کے سامنے ہو جائیں گی. ہاں، مریم نواز صاحب نے سیکورٹی اجلاس بلایا مری میں، اور آئی جی صاحب نے بریفنگ بھی دی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ کرپٹ پولیس افسر کا کورٹ مارشل کرنے کا باقاعدہ طور پر منظوری دی گئی ہے. کرپٹ پولیس افسر کا کورٹ مارشل کیا جائے گا. پولیس پہ کرپشن اور غیر پیشہ ورانہ رویے کی نشاندہی کے لیے اسپیشل آڈٹ سسٹم نافذ کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے جی. اور آئی جی پنجاب نے بریفنگ دی ہے. آرگنائز سائبر کرائم کے اسپیشل یونٹ اور آئی ٹی ٹریننگ کا اصولی فیصلہ کیا گیا ہے. یہ اہم چیز ہے جی. لیکن کچھ لوگ تنقید بھی کر رہے ہیں کہ پولیس کا کورٹ مارشل، اس کی سمجھ نہیں ہے. لیکن بہرحال منظوری دے دی گئی. ابھی اس کے کچھ پوائنٹرز وغیرہ ڈسکس ہونے ہیں. تو یہ سیکورٹی ایک عدد بریفنگ ہوئی ہے، ایک میٹنگ تھی مری میں جس کو مریم نواز صاحبہ چیئر کر رہی تھی، اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب وہ ان کو بریف کر رہے تھے. یہ خبریں جی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.